कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ऑफ पाकिस्तान के नाम 2 खतूत मुरतब किए हैं। खान साहब को ये आज डयाला जेल में पेश किए गए उनके दस्तखत के लिए। हम अभी मुंतज़र हैं कि जेल से दस्तखत शुदा ये खतूत बाहर आते हैं तो इनको इरसाल कर दिया जाएगा, लेकिन अगर नहीं आते तो हम कौम के नाम एक ओपन लेटर की शक्ल में इस तमाम मवाद को सामने लाएंगे। ये ख़त जो खान साहब ने लिखा है उनकी तहरीर पे, उनकी हिदायत पे जो तहरीर हुआ है, इसमें ये लिख दिया गया है तस्वीरों के साथ, सबूतों के साथ कि 26 नवंबर को गोली चली। कौन कहता है गोली नहीं चली? ये तमाम तस्वीरें जो हैं तमाम दुनिया के सामने आएंगी, गोलियों के निशान सामने आएंगे, फटी हुई जल्द सामने आएगी, शोहदा को कब्रों में उतारा जा रहा है वो सामने आएगा। ये तमाम मवाद जो है पूरी दुनिया के सामने हम रखेंगे। हमें कोई इस मवाद को रोकने की ज़रूरत नहीं है, कोई तामुल नहीं है इस हवाले से। तो ये सब कुछ हम पाकिस्तान की अदलिया के जो आला तरीन ओहदेदारान हैं उनके सामने रख रहे हैं। ये हम पर कर्ज है, ये खून इन बच्चों का हम पे कर्ज है जो यतीम हो गए, उन माओं का जो अब उनके पास वापस नहीं आएंगे। उस दिन जो लोग मजरूब हुए, जिनको जख्मी किया गया और अस्पतालों को हिदायत की गई कि उनके रिकॉर्ड तल्फ कर दिए जाएं, वो सब कुछ हम कौम के सामने रखेंगे और दुनिया के सामने रखेंगे। किस तरह हमारे लोगों को अगवा किया जाता है और अगवा करने के बाद क्या उनकी हालत होती है। इंतज़ार हुसैन पंजोता का मामला आपके सामने, इसी तरह 20 मामलात और हैं जिनको आपने कवर किया है मीडिया में, और सैकड़ों ऐसे हैं जिनको आपने कवर नहीं किया। तो ये तमाम जो हमारे अगवा शुदगान हैं, अबडक्टीज़ हैं, इनका मुकदमा हम कौम के पास लेके जाएंगे, क्योंकि अदालतों में तो कुछ होता नहीं। वहाँ हर इदारा आके कहता है कि वो शायद चले गए, कहीं सैर करने चले गए, शायद किसी ने दुश्मनी की बुनियाद पे उनको गायब कर दिया, जबकि हकीकत हम सब जानते हैं। तो ये तमाम बातें हम कौम के सामने भी रखेंगे, हम पूरी दुनिया के सामने भी रखेंगे, और हम पीछे हटने वाले नहीं हैं अपनी इस जद्दोजहद से। तो खान साहब का ये पैगाम आप तक पहुँचाना ज़रूरी था मेरे लिए। खान साहब ने आज तंजीमी सतह पे भी कुछ फ़ैसले किए हैं। सूबा खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की दरख्वास्त पे उन्होंने फ़ैसला किया है कि अली अमीन साहब चूँकि सूबे के मामलात जो इंतज़ामी मामलात हैं उनमें जुटे हुए हैं, वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की भी एक सिचुएशन है, कुरम का मामला आपके सामने है, तो वो बतौर वज़ीर आला अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे, तनदही से देंगे, दे रहे हैं। और खैबर पख्तूनख्वा सूबे में PTI की जो क़यादत है वो जुनेद अकबर साहब करेंगे बतौर सदर। एक ये उनका आज फैसला है। दूसरा, हम इंतज़ामी सतह पे तब्दीलियाँ करेंगे। इंतज़ामी सतह पे पार्टी को मुतहरिक करने के लिए ओहदेदारान भी आएंगे, कुछ ज़िलों में कुछ इलाकों में तब्दीलियाँ भी होंगी। आलिया हमजा साहिबा को खान साहब ने अहम जिम्मेदारी दी है, उसका तयन भी और नोटिफिकेशन हम चंद दिनों में कर देंगे। ये बड़े मामलात थे जो आपके सामने रखना ज़रूरी था, और ये मवाद जो हमने पेश किया है ये मैं चाहूँगा आप सबको मिल जाए। हम इसकी PDF बनाकर हम इसको वेबसाइट्स पे भी डालेंगे जहाँ से ये डाउनलोड आप कर सकेंगे, उसको वहाँ जाकर देख भी सकेंगे। ये जो एक मजाक बना दिया गया था कि गोली नहीं चली, ये मजाक अब कोई नहीं आइंदा कर सकेगा। तो हम इस बारे में बिल्कुल वाज़ेह हैं, ये हकीकत हम कौम के सामने रखेंगे और दोहराते रहेंगे। शिबली साहब। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सलमान अकरम राजा साहब ने अक्सर बातें कर दी हैं। मैं इसमें सिर्फ ये चीज़ ऐड करना चाहता हूँ कि देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है, उसका मकबूल तरीन लीडर है। इलेक्शंस में 8 फरवरी को पाकिस्तान की अवाम ने इस बात का सबूत दिया कि वो कहाँ पे खड़े हुए हैं। जो हमारी पार्टी के साथ, हमारे वर्कर्स के साथ, हमारी लीडरशिप के साथ पिछले 2-2.5 साल से हो रहा है, उसकी पाकिस्तानी सियासत में, पाकिस्तानी सियासी तारीख में उसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। लेकिन चूँकि हम एक सियासी जमात हैं और हमारी वजूद का मकसद इस मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी को कायम करना है, हमने हमारी सियासत इसी महवर में घूमती है। और हम जो भी कर रहे हैं, हमारी जो सियासी जद्दोजहद है, उसमें हमने मारें भी खाईं, शहादतें भी हुई हमारी, और हर तरह की जुल्म व बर्बरियत का सामना किया। उसका बुनियादी मकसद यही था कि हम एक तो
ایک ایسی سیاسی جماعت جو کہ پورے پاکستان پہ حاوی ہے ان ٹرمز آف کوریج کہ یہ ایک کسی علاقائی جماعت نہیں ہے. یہاں کی ہم نے ہر جگہ سے الیکشن جیتا ہے, ہماری نمائندگی ہے پارلیمنٹ میں بھی, ہم ایک بہت اہم حیثیت رکھتے ہیں, ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا. اس کے باوجود ہماری جو اکثریت ہے وہ اتنا وزن رکھتی ہے کہ باوجود اس کے کچھ جسم کے حصے کاٹ دیے گئے ہیں پھر بھی وہ ایک سب سے بڑی اور متحرک سیاسی جماعت ہے. پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا اثر پاکستان کی معیشت پہ ہو رہا ہے, کیونکہ سیاسی عدم استحکام ہے. جب پارلیمنٹ مکمل نہ ہو, سینٹ میں ایک صوبے کی نمائندگی نہ ہو, پبلک اکاؤنٹ کمیٹی تو چلیں لے دے کے کل ہو گئی, لیکن ابھی بھی جو پارلیمنٹ ہے وہ مکمل نہیں ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس ملک نے کوئی ترقی کرنی ہے یا اس ملک میں امن آنا ہے, اس ملک میں جو ہماری نوجوان نسل ہے ان کا کوئی مستقبل کی کوئی امید کی کرن نظر آنی ہے, تو وہ صرف ایک جمہوری عمل کے تحت ہو سکتی ہے. اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے باوجود اس سے کہ پھر میں کہوں گا کہ مارے ہم نے کھائیں, شہادتیں ہم نے اٹھائیں, پھر بھی خان صاحب نے کہا کہ ہمیں مذاکرات بھی کرنے چاہیے, کیوں الٹیمیٹلی مذاکرات ہی اس پوری جو کرائسس ہے اس کا حل ہے. لیکن یہاں پہ پھر کیا ہوتا ہے کہ جو حکومت جو کہ ایک اخلاقی جواز بھی نہیں رکھتی, وہ لے تو لال سے پہلے کام لیتی رہی, اس کے بعد مختلف بہانے, اس کے بعد پھر جب بن گئی چیز تو ہمیں آپ رائٹنگ میں دیں, وہ بھی دے دیا, ٹی او آرز بھی دے دیے. لیکن چونکہ بدنیتی تھی, بدنیتی ہے, کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ کوئی بھی سلوشن جب ہوگا تو وہ اقتدار میں نہیں رہ سکیں گے, کیونکہ جس چیز کے پیچھے یہ سیاست کر رہے ہیں اگر اس کا وجود پاکستان کے عوام کے سامنے جب آ جائے گا, کیوں دلچسپی نہیں ہے حکومت کو کہ 9 مئی اور 26 نومبر کی حقیقت کو پاکستان کے عوام جانے. ان کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہی ہے کہ یہ چیز جس کے پیچھے یا جس کے بلبوتے پہ یہ سیاست کر رہے ہیں یا اقتدار میں ہیں, وہ ان کا وہ ختم ہو جائے گا. تو اسی وجہ سے یہ بدنیتی کی بنیاد پر انہوں نے مذاکرات میں مختلف قسم کے بہانے کیے, بدنیتی کا مظاہرہ کیا, اور اس سے سب سے بڑھ کر کہ انہوں نے جب کمیشن بنانے میں لیت و لال سے کام لیا تو ان کی حقیقت سامنے آ گئی کہ یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ یہ سچ عوام پاکستان کے عوام کو پتہ چل سکے. یہ ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے ان کا, یہ کبھی بھی نہیں کریں گے, اور ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے کہ اگر وہ یہ کمیشنز بنا دیں, اپنی نیت کا اظہار کر دیں, پاکستان کے عوام اس کو ویلکم کریں گے. اور اگر یہ نہیں کرتے تو یہ اس کا مطلب یہی ہوا کہ یہ نہیں چاہتے کہ سچ سامنے آئے, اور جو سچ کو چھپانا چاہ رہے ہیں ظاہر ہے ان کی جو اخلاقی حیثیت ہے پاکستان کے عوام میں, ان کی سیاست تو ختم ہو چکی ہے. لیکن ابھی یہ اسی چکر میں کہ کسی بھی طریقے سے یہ سلسلہ چلتا رہے, یہ اسٹیٹس کو برقرار رہے, یہ اسٹیٹس کو برقرار رہے گا. ملک کو بہت نقصان ہوا ہے, نقصان ہو رہا ہے, اور نیشنلی انٹرنیشنلی ہم اس کی بہت بھاری قیمت ادا کر رہے ہیں. تو ابھی بھی ان کے پاس وقت ہے کہ اگر کچھ بھی ایک رمق بھی ہے اس کی اس ملک کی لیے کوئی وہ رکھتے ہیں تو وہ اس اسٹیٹس کو ختم کریں اور ایک ایسا ماحول کریٹ کریں جس سے کہ یہ ملک نارمل ہو سکے. کیونکہ نارمل نہیں ہوگا تو معاشی طور پہ, سماجی طور پہ, سیاسی طور پہ ہم کھڈے میں مزید دھنستے جائیں گے. بہت بہت شکریہ. میں ایک چیز ایک میں اضافہ کرنا چاہوں گا, ایک بات رہ گئی تھی کہ خان صاحب نے آج یہ بھی کہا کہ ہم تمام سیاسی قوتوں کی جانب ہاتھ بڑھا رہے ہیں. ہم نے شاید خاقان عباسی صاحب سے بات کی, ہم سندھ بھی جائیں گے, وہاں GDA
کی جماعتوں سے بھی ملیں گے. لیکن بہت ہی اہم بات جو آج خان صاحب نے کی، انہوں نے کہا کہ ہم بلوچ جو گمشدگان ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم مہارنگ بلوچ سے بھی ملیں گے. ہم پاکستان کی عوام کو صحیح معنوں میں آزادی دلانے کے لیے ہر اس قوت کے ساتھ کھڑے ہوں گے جو اقدار کے لیے، ہمارے جو بنیادی حقوق ہیں ان کے لیے لڑ رہی ہے. اس لیے مہارنگ بلوچ ہو یا کوئی اور ہو، کوئی پختون طاقت ہو، کوئی بلوچ طاقت ہو، سندھی طاقت ہو، جہاں کئی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، تحریک انصاف ساتھ دے گی، اپنی آواز ان آوازوں کے ساتھ ملائے گی. ہم پاکستان کی وفادار ترین جماعت ہیں، ہم پاکستان کے نظریے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لیکن حقوق کی پامالی کہیں بھی ہوگی، کہیں بھی لوگوں کو اغوا کیا جائے گا تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے.